खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, फ़लस्तीन और इसराइल के दरमियान कशीदगी मज़ीद बढ़ गई है। हालात तेज़ी के साथ जंग की तरफ बढ़ने लगे हैं। दोनों जानिब से एक दूसरे पर बारूदी फ़िज़ाई हमलों का ना रुकने वाला सिलसिला शुरू हो गया है। एक तरफ इसराइल ने फ़लस्तीन के 3 मकामात पर जंगी तैयारों से बमबारी की, तो जवाब में फ़लस्तीन ने इसराइल पर 12 मिसाइल ताक दिए। इन हमलों से होने वाली तबाही के बारे में आगे चलकर तफसीली बात की जाएगी। इसराइल की जानिब से मुतअद्दिद मिसाइल फिजा में मार गिराने का दावा सामने आ गया है। इस्लामी तहरीक हमास ने भी इसराइली फिजाई हमले जारी रहने पर जंग लड़ने का ऐलान कर दिया है। एक और खबर के मुताबिक इसराइल ने हस्ब रिवायत इंसानियत सोच दरिंदगी का मुजाहरा करते हुए फलस्तीनी बच्चों को बेदर्दी से निशाना बनाकर इस्लाम का मुस्तकबिल तबाह करना चाहा, तो दुश्मन के अज़ाइम उस वक्त खाक में मिल गए जब बच्चों की जुबान पर जारी कलमे के विर्द से इस्लाम का नाम मजीद सरबुलंद हो गया। अंदर की खबरों के मुताबिक वादी उर्दन में नया यहूदी शहर बसाने का नापाक इसराइली मंसूबा भी मंजरेआम पर आने के बाद हर तरफ से मिली शिकस्त का गुस्सा इसराइल ने गजा की पट्टी पर नाकाबंदी करके हजारों फलस्तीनी माहीगीरों पर उतार दिया है। खबर यह भी है कि सऊदी अरब ने इसराइल को तस्लीम करने के लिए बड़ी शर्त रख दी है, जबकि तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दगान ने एक मरतबा फिर फलस्तीन की आज़ादी तक फलस्तीन की हिमायत और सिफारती और जंगी मुहाज पर मदद करने का ऐलान कर दिया। तमाम तर मौज़ूआत पर तफसीली बहस करने से कबल आपसे इतना कहूंगा कि हर खबर की सच्चाई जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखा करें। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, इसराइली न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक इसराइल ने जंगी तैयारों से 3 नए मकामात पर फिजाई हमले करके फलस्तीन को बुरी तरह निशाना बनाया। फिजाई हमलों के दौरान इसराइली फौज ने घटिया हरकत करते हुए फलस्तीनी बच्चों पर बमबारी करने के अलावा किसानों की फसलें भी तबाह कर दी। मगर फलस्तीन के निडर और बहादुर बच्चों ने इसराइली जंगी तैयारों की बमबारी के दौरान कलमा तैयबा और अल्लाह का विर्द करके ना सिर्फ तारीख रकम कर दी, बल्कि दुश्मन को वाज़े पैगाम दे दिया कि तुम हमें शहीद तो कर सकते हो, मगर हमारे दिलों से दीन इस्लाम, अल्लाह और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को कभी खत्म नहीं कर सकते और ना ही इस्लाम का नामो निशान इस दुनिया से मिटा सकते हो। कलमा तैयबा दोहराते फलस्तीनी बच्चों की वीडियो इंटरनेट पर वायरल होने के बाद इसे इस्लाम की फतह और इसराइल के अलावा तमाम इस्लाम दुश्मन ममालिक के मुंह पर काले धब्बे की मानंद करार दिया जा रहा है। दरहकीकत हालिया हमलों से कबल इसराइली रहनुमाओं ने हमास को धमकी देते हुए कहा था कि अगर सरहद पार से राकेट और धमाका खेज मवाद से लदे गुबारों के हमलों को न रोका गया तो गजा पट्टी में बड़ी जंग छिड़ सकती है, जिसका जिम्मेदार इसराइल नहीं होगा। जिसके जवाब में हमास के तर्जुमान ने कहा कि अगर इसराइल के हमले और मुहासरे जारी रहे तो वो भी जंग करने से बिल्कुल भी दरेग नहीं करेंगे, जिसके बाद लफ्जी गोलाबारी बारूदी गोलाबारी में बदल गई। वाज़ेह है कि गुज़श्ता रात इसराइल ने 3 फलस्तीनी मकामात पर जंगी तैयारों से फिजाई हमले करके जंग को हवा दे दी है, जिसके बाद हमास के अस्करियत पसंदों ने ईंट का जवाब पत्थर से देते हुए इसराइल की तरफ 12 रॉकेट फायर करके हिसाब बराबर कर दिया। हमास ने मिसाइल हमलों की जिम्मेदारी कबूल करते हुए कहा कि हमने फलस्तीनी अवाम के खिलाफ होने वाले हमले का जवाब दे दिया है। अगर दुश्मन बाज ना आया तो हम मुस्तकबिल में भी भरपूर जवाब देते रहेंगे। उन्होंने मजीद कहा कि अगर इसराइल अपनी जारियत जारी रखता है तो इसराइल को इसकी कीमत अदा करनी पड़ेगी। इस हवाले से बीबीसी न्यूज की एक रिपोर्ट में बताया गया कि जुमेरात की शाम और जुमे की सुबह को गजा से इसराइल पर दागे गए रॉकेट्स की तादाद झड़प शुरू होने के बाद पिछले 24 घंटों में सबसे ज्यादा थी। रिपोर्ट में मजीद बताया गया कि इसराइली डिफेंस फोर्सेस ने 12 में से 3 मिसाइल मार गिराने का दावा किया है, जिसके बाद इसराइली फौज की तरफ से जारी एक बयान में कहा गया कि शाम को गजा में फलस्तीनी मज़ाहमतकारों ने इसराइली कॉलोनियों पर 12 मिसाइल दागे, जिनमें से 3 मिसाइलों को अमरीकी साख्ता फिजाई दिफाई सिस्टम आयरन डोम की मदद से फिजा में ही मार गिराया गया। कबल अज़ीं इब्रानी ज़राए इब्लाग ने इत्तला दी थी कि गजा के करीब कैसो फ्रेम और अल ऐन के मकामात पर फलस्तीनियों के मिसाइल हमलों के बाद खतरे के सायरन बजाए गए थे। इसराइली फौज के तर्जुमान का कहना था कि गजा में दागे गए मिसाइलों में से 2 मिसाइल सरहद के करीब गिरे, तहम उनके नतीजे में किसी किस्म का जानी नुकसान नहीं हुआ। इसराइली ज़राए इब्लाग ने हंगामी खिदमात का हवाला देते हुए कहा कि होने वाले हमलों के नतीजे में 3 अफराद सदमे में चले गए।
وہاں ایک مکان کو کافی نقصان پہنچا جبکہ ایک خاتون محفوظ پناہ گاہ کی تلاش میں زخمی ہو گئی۔ IDF نے یہ بھی تسلیم کیا کہ اسرائیلی فوج نے فلسطین پر فضائی حملہ کیا ہے، جس میں خاص طور پر غزہ میں راکٹ، گولہ بارود تیار کرنے والے اور زیر زمین دہشت گردی کے انفراسٹرکچر کے لیے استعمال کیے جانے والے حماس کے فوجی کمپاؤنڈ کو نشانہ بنایا گیا۔ اسرائیلی حملے سے آگاہ کرتے ہوئے حماس کے زیر انتظام وزارت صحت نے بتایا کہ ابھی تک اسرائیلی حملے کے دوران کسی جانی نقصان کی اطلاع تو نہیں ملی، مگر مالی نقصان بڑے پیمانے پر ہوا ہے۔ اسرائیل اور فلسطین کے درمیان جاری کشیدگی پر بیان دیتے ہوئے مسٹر گریٹنز نے کہا کہ IDF یعنی اسرائیلی دفاعی فورسز جنگ کے لیے تیار ہیں۔ فورسز اسرائیلی ریاست کا دفاع کر رہی ہیں اور وہ جنوب کے باشندوں کی حفاظت بھی کر رہی ہیں۔ ہم پر حملہ کرنے والوں پر حملہ بھی کر رہی ہیں اور انہیں سخت نقصان پہنچایا جا رہا ہے۔ ناظرین گرامی، خیال رہے کہ فلسطین کے علاقے غزہ کی پٹی میں گزشتہ 2 ہفتوں سے سرحد پر سخت کشیدگی چل رہی ہے۔ اسرائیلی فوج کی وحشیانہ بمباری کے جواب میں فلسطینی مجاہدین جوابی کارروائی کے طور پر میزائلوں اور دھماکہ خیز غباروں سے حملے کر رہے ہیں، جس سے اسرائیل کی متعدد جگہوں پر آگ بھڑک اٹھی۔ بھڑکنے والی آگ سے اسرائیل کو جانی و مالی نقصان کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، مگر اسرائیل پھر بھی اپنے شیطانی منصوبوں سے باز نہیں آ رہا، جس کا واضح ثبوت اس بات سے ملتا ہے کہ ہر طرف سے منہ کی کھانے کے بعد اسرائیل نے بیت المقدس یعنی فلسطین کے دریائے اردن کے مغربی کنارے کے مشرقی اور تصویراتی اہمیت کے حامل علاقے وادی اردن میں ایک نیا اور وسیع یہودی شہر آباد کرنے کا منصوبہ تیار کر لیا ہے۔ عبرانی ٹی وی چینل نے انکشاف کرتے ہوئے بتایا کہ اسرائیلی حکومت وین 2030 کے تحت اسی نام سے قائم گروپ کو وادی اردن میں نیا یہودی شہر آباد کرنے کے منصوبے کی ذمہ داری سونپ چکی ہے۔ یہ شہر الون اور مشاف یہودی کالونیوں کے قریب آباد کیا جائے گا، جس میں ابتدائی طور پر 50,000 رہائشی مکانات تعمیر کیے جائیں گے۔ اسرائیل کے فضائی حملوں، گریٹر اسرائیل منصوبے اور امن معاہدے کی وجہ سے بگڑتے حالات پر بات کرتے ہوئے فلسطین نے اعلان کیا کہ اسرائیل سے دوستی کرنے والوں کو تاریخ اور فلسطین معاف نہیں کریں گے۔ اس دوران فلسطین نے متحدہ عرب امارات کو اسرائیل سے معاہدے پر نظر ثانی کرنے کا بیان بھی جاری کیا، مگر انہوں نے واضح کیا کہ کوئی فلسطین کی مدد کرے یا نہ کرے، چاہے تمام عرب ممالک اسرائیل اور صہیونی دشمنوں کے سامنے جھک جائیں، فلسطینی قوم پھر بھی اللہ کی مدد سے خون کے آخری قطرے تک اپنے حقوق کے لیے جدوجہد کرتی رہے گی۔ معزز دوستو، اسرائیل اور فلسطین سے جڑی ایک اور اہم خبر یہ ہے کہ سعودی عرب نے اسرائیل کو تسلیم کرنے پر امریکہ کے سامنے بڑی شرط رکھ دی ہے، جبکہ طیب اردگان نے فلسطین کی فوجی اور سفارتی محاذ کے علاوہ ہر میدان میں مدد کا اعلان کرتے ہوئے فلسطین کی آزادی کی حمایت میں آواز بلند کر دی ہے۔ طیب اردگان نے کہا کہ ترکی فلسطین کی آزادی تک فلسطین کے ساتھ کھڑا ہے، اس لیے فلسطین کی کامیابی ترکی کی کامیابی اور ترکی کی کامیابی فلسطین کی کامیابی ہے، جس سے امریکہ اور اسرائیل تل ملا اٹھے ہیں۔ در حقیقت امریکہ سعودی عرب پر دباؤ بڑھا رہا تھا کہ متحدہ عرب امارات کے بعد سعودی عرب بھی اسرائیل کو تسلیم کرنے کا اعلان کرے، جس پر پہلے تو سعودی عرب نے خاموشی اختیار کیے رکھی، مگر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے دورے سعودی عرب کے بعد سعودی شاہی خاندان کے سینئر رکن نے امریکہ کو منہ توڑ جواب دیتے ہوئے کہا کہ ہم اسرائیل کو صرف اسی صورت تسلیم کریں گے جب خود مختار فلسطینی ریاست کا قیام عمل میں آئے گا، جس کا دارالحکومت یروشلم ہوگا۔ ناظرین گرامی، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہمیں امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ رپورٹس کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔